अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं मिजाज आली बखैर होंगे। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो बहुत अहम टॉपिक है। आज हम कोई तावीज़ आपको नहीं बताएंगे, लेकिन जो चीज़ बताएंगे वो किसी तावीज़ से कम नहीं होगा आपके लिए। आज बहुत सारी शिकायतें आती थी मुझ पे कि हम तावीज़ात तो करते हैं मगर असर नहीं करते, तावीज़ असर क्यों नहीं करता। आज हम ये बताएंगे कि तावीज़ असर क्यों नहीं करता है। हमसे लोग व्हाट्सएप करके मैसेजेस करके पूछते रहते हैं कि तावीज़ असर क्यों नहीं करते हैं। हम किसी का भी तावीज़ यूज़ करते हैं, किसी किताब से भी करते हैं या किसी का भी वजीफ़ा करते हैं, कोई तावीज़ करते हैं तो असर क्यों नहीं करता है। तो मैं सबको बताता रहा हूँ, लेकिन मैंने सोचा किस किस को ऐसे बताता रहूँगा, इसलिए मैंने सोचा इसके ऊपर एक वीडियो बना दी जाए कि तावीज़ात असर क्यों नहीं करते हैं, अमलियात असर क्यों नहीं करते हैं। तो उसकी जो हमारे असातिज़ाए किराम ने और ख़ुद हमारे मुताले में जो आया है, जो हमारा दायरा मुतालिया है, उसमें से जो चीज़ें उभर के सामने आई हैं, जो चीज़ें जिनकी वजह से तावीज़ात असर नहीं करते हैं या तावीज़ात में असर नहीं पैदा होते हैं, असरात नहीं पैदा होते हैं, उन सब की 3 वजह होती हैं। जो सबसे बड़ी वजह होती हैं वो 3 वजह होती हैं। अगर ये 3 वजह सामने वाला जिसके लिए आप तावीज़ कर रहे हो, सामने वाले के अंदर अगर ये 3 वजहों में से कोई एक वजह भी हुई तो उसके ऊपर कोई भी तावीज़ असर नहीं करेगा, कोई भी अमल असर नहीं करेगा। आप किसी से भी करवा लो, कुछ भी करवा लो, कहीं भी चले जाओ, किसी भी आमिल से करवा लो, किसी भी फाजिल से करवा लो, किसी से भी करवा लो, उसके ऊपर कोई तावीज़ असर नहीं करने वाला। वो 3 चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ कि वो क्या है। पहली चीज़ जादू, दूसरी बंदिश, तीसरी रजाअत। मैं सारी चीज़ें वजाहत के साथ में बताऊँगा। सामने वाले बंदे के ऊपर आप तावीज़ करते हो, किसी लड़के के ऊपर आप तावीज़ करते हो, किसी लड़की के ऊपर आप तावीज़ करते हो, किसी से शादी करने के लिए, किसी को मनाने के लिए तावीज़ करते हो, तो तावीज़ उसके ऊपर असर क्यों नहीं करता। उसकी सबसे बड़ी वजह है कि अगर उसके ऊपर पहले से जादू किया हुआ है, किसी ने पहले से जादू किया हुआ है, तो उसके ऊपर तावीज़ात असर नहीं करेंगे। आप कुछ भी कर लो, कोई भी वजीफ़ा कर लो, कोई भी अमल कर लो, सामने वाले के ऊपर जादू अगर है तो उसके ऊपर उसके अलावा कोई और चीज़ असर नहीं कर सकती। दूसरी बंदिश ये है कि बाज़ औक़ात लोग अपने घरों की बंदिश करवा लेते हैं, नामों से बंदिश करवा लेते हैं कि कोई कुछ भी करे उसके ऊपर असर ना हो। मसलन घर की बंदिश हो जाएगी तो उस घर पे कोई भी जादू टोना असर नहीं करेगा। घर की बंदिश मैं भी करता हूँ, मुझे पता है सारी चीज़ें। बंदिश के बाद कोई कुछ भी कर ले, जादू टोना, कोई असर नहीं करता। यहाँ तक कि उस घर को छोड़ो, उस घर के किसी भी बंदे पे आप कुछ भी करोगे उसके ऊपर कोई तावीज़ असर नहीं करेगा। तो ये हो गई बंदिश। तीसरी चीज़ है रजाअत। अब ये रजाअत जो है, शायद ये लफ्ज़ आपके लिए नया हो, लेकिन अरबी का लफ्ज़ है ये, इसके माना पलटने के होते हैं। रजा यानी पलटना, रजाअत पलट जाना, ये सेगा है रजाअत, पलट जाना, जो चीज़ वापस हो जाए। मसलन आप कोई बाल लो, कोई गेंद लो, उसको दीवार पे मारो तो वापस पलट के आपकी तरफ आ जाएगी। समझ रहे हो? इससे बोलते हैं रजाअत, वापस पलटना। मसलन आपने कोई दीवार पे कोई बाल खींच के पूरी ताकत से मारी तो बॉल जो है, वो गेंद जो है, वापस आपकी तरफ ही पलट के आएगी। जितनी ज़ोर से मारोगे उतनी ज़ोर से आपकी तरफ पलट के आएगी। तो याद रखो, रजाअत यानी पलटना होता है। अब कोई बंदा तावीज़ किसी के ऊपर करता है तो उसकी रजाअत हो जाती है। रजाअत कब होती है वो मैं बताऊंगा। यानी आप जितना पावरफुल तावीज़ करोगे ना, उल्टा आपकी तरफ वो पलट के आएगी। यानी अगर कोई तावीज़ आप किसी के ऊपर करते हो और उसके ऊपर पहले से रजाअत हुई है, या आपका तावीज़, आपके तावीज़ की रजाअत हो गई, तो उसका उल्टा असर हो जाएगा, आपके ऊपर असर होगा उसका। रजाअत क्या है? मसलन आप किसी बंदे के ऊपर, मान लो किसी बंदे के ऊपर कोई जादू नहीं है, कोई बंदिश नहीं है, फिर भी आप किसी बंदे के ऊपर तावीज़ करते हो तो उसके ऊपर असर क्यों नहीं करता?
اس کی وجہ ہوتی ہے رجعت ہونا۔ مثلاً اگر آپ نے کسی سے کام کروایا ہے، اس نے کام میں کچھ الٹا سیدھا کر دیا تو عمل کی رجعت ہو جاتی ہے، یعنی اس کے اوپر رجعت ہو گئی ہے۔ اب آپ جب دوسرا عمل کرو گے تو وہ عمل بھی آپ کے اوپر اثر انداز ہوگا، یعنی اگر آپ کر رہے ہو تو اس کا اثر آپ کے اوپر ہوگا۔ مثلاً آپ لڑکی کے لیے کر رہے ہو، لڑکی راضی ہو جائے، آپ سے محبت کرے، لیکن ہوتا یہ ہے کہ بجائے لڑکی کے پریشان ہونے کے آپ پریشان ہونا شروع ہو جاتے ہو، بجائے لڑکی کے دل میں اور بے چینی پیدا ہونے کے آپ کے دل میں بے چینی پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے، بجائے لڑکی آپ کو چاہے بلکہ آپ کے دل میں لڑکی کی محبت اور زیادہ ہو جاتی ہے، اسے رجعت بولتے ہیں۔ تو ان سب کا علاج بھی ہے، ایسا نہیں ہے کہ ان سب کا علاج نہیں۔ مثلاً آپ کسی لڑکی کو چاہتے ہو کہ وہ آپ کی محبت میں دیوانی ہو جائے، لیکن اس کے اوپر پہلے سے رجعت ہو چکی ہوتی ہے، تو آپ جتنا عمل کرتے جاتے ہو اتنا خود آپ الٹا پریشان ہوتے چلے جاتے ہو، چونکہ جو عمل آپ کرتے ہو اس کی رجعت ہو جاتی ہے۔ تو رجعت کی کاٹ کرنی پڑتی ہے۔ رجعت کی کاٹ سارے بندے نہیں کر سکتے، کچھ بندے ہیں جو کر سکتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ صرف میں ہی کر سکتا ہوں، رجعت کی کاٹ پڑھے لکھے بندے کر سکتے ہیں، جو عامل ہوں گے، جو پڑھے لکھے ہوں گے، سب کے بس کی بات نہیں ہے۔ اگر آپ غلط لوگوں سے کام کرواؤ گے، رجعت کی کاٹ کرواؤ گے تو الٹا اور اثر ہوگا آپ کے اوپر اور آپ پریشان ہو جاؤ گے۔ تو جادو کا اثر اگر ہوگا تو کام نہیں ہوگا، بندش اگر سامنے والے کے اوپر ہوگی تو کام نہیں ہوگا، رجعت اگر ہو رہی ہوگی تو کام نہیں ہوگا۔ تو اگر کسی کے اوپر آپ تعویذ کرتے ہو اور اثر نہیں کرتا تو ان تین چیزوں میں سے کوئی ایک چیز ضرور ہوگی۔ اگر یہ تینوں چیزیں ختم ہو جائیں تو تعویذات کام کرتے ہیں، تعویذات اثر رکھتے ہیں، عملیات کام کرتے ہیں، تعویذات صحیح ہوتے ہیں۔ اگر آپ مایوس ہو چکے ہو تو ایک مرتبہ ضرور رابطہ کرنا، میں آپ کو چیک کر کے بتا دوں گا کہ کیا دقت آ رہی ہے، جادو کی وجہ سے تعویذ اثر نہیں کر رہے ہیں، یا بندش کی وجہ سے، یا رجعت کی وجہ سے۔ وہ ساری چیزیں دیکھیں، جادو کا بھی کاٹ کر دیا جائے پھر اس کے بعد تعویذ کیا جائے تو کام ہو جاتا ہے، بندش ہٹا دی جائے تو کام ہو جاتا ہے، رجعت ختم کر دی جائے تو پھر جب کام کیا جائے گا تو کام ہوگا۔ جب تک رجعت ہوگی، جب تک بندش ہوگی، جب تک جادو ہوگا، آپ کچھ بھی کرتے رہو گے، سامنے والا نہیں پریشان ہوگا، آپ پریشان ہو جاؤ گے۔ سامنے والے کے دل میں بے چینی نہیں ہوگی، محبت نہیں ہوگی، بلکہ آپ کے دل میں حد سے زیادہ بے چینی ہو جائے گی اور محبت پیدا ہو جائے گی۔ تو امید کرتے ہیں کہ اگر آپ کے ساتھ میں کچھ ایسا ہو رہا ہے کہ آپ کسی کے لیے کام کرتے ہو، کام نہیں ہوتا، الٹا آپ پریشان ہو رہے ہو، آپ کا دل زیادہ بے چین ہوتا چلا جا رہا ہے، تو ان تینوں میں سے کوئی ایک چیز ہو سکتی ہے، اور یہ تینوں ایسی چیزیں ہیں کہ جس کو ہر کوئی نہیں کر سکتا۔ آپ کو یوٹیوب پہ لونگ، الائچی، لہسن سے ٹونے ٹوٹ کے بتانے والے ان چیزوں کی کاٹ نہیں کر سکتے ہیں، پڑھے لکھے بندے ہی ان ساری چیزوں کی کاٹ کر سکتے ہیں، اور ہر کوئی پڑھا لکھا بھی ان سب چیزوں کی کاٹ نہیں کر سکتا۔ اس لیے آپ جس سے بھی کاٹ کروائیں، میں یہ نہیں کہتا کہ مجھ سے ہی کروائیں، لیکن جس سے بھی کروائیں سوچ سمجھ کے کروائیں، ورنہ لینے کے دینے پڑ سکتے ہیں۔ میں ملتا ہوں کسی اور ویڈیو میں، جب تک کے لیے اجازت دیں۔ اسی طریقے کی ویڈیوز پانے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ہمارے چینل پہ ریئل ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں، صحیح چیزیں بتائی جاتی ہیں، فیک بے وجہ لوگوں کو گمراہ کرنے والی کوئی ایسی چیز ہمارے چینل پہ اپلوڈ نہیں کی جاتی، اور ہمارا ہر عمل کام کرتا ہے، ہمارا ہر نقش کام کرتا ہے، ہمارا ہر تعویذ کام کرتا ہے، بس آپ صحیح طریقے سے کریں۔ اگر نہیں کرتا تو ضرور چیک کروائیں کہ آپ کے اوپر کوئی بندش تو نہیں ہے، کوئی جادو تو نہیں ہے، کہیں رجعت تو نہیں ہے۔ انشاءاللہ آپ کو ضرور کامیابی ملے گی، آپ کا پیار ضرور ملے گا، آپ کی منزل ضرور ملے گی۔ ہم ملتے ہیں، چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔